की LOC पर इश्तियाल अंगेजी का सिलसिला जारी। ISPR के मुताबिक पाक फौज का भारतीय इश्तियाल अंगेजी का मुंह तोड़ जवाब। बेवा सेक्टर में भारतीय फोर्सेज का भारी नुकसान। दुश्मन की चेक पोस्टें तबाह। वादी नीलम केरन में फायरिंग का बड़ा तबादला नहीं हुआ। भारतीय रिपोर्ट्स बेबुनियाद करार। मैदानी इलाकों में धुंध ने हर शहर धुंधला दी। पंजाब में धुएं के गहरे बादल छा गए। हद निगाह चंद मीटर रह गई। कई मकामात पर मोटरवे भी बंद। ट्रेनें ताखीर का शिकार। परवाजों का शेड्यूल मुतासिर। लाहौर एयरपोर्ट पर मुल्की और गैर मुल्की आने जाने वाली मुतादिद परवाजें मुतासिर। बलाई इलाकों में सर्दी ने जिंदगी जमा दी। गिलगित बल्तिस्तान रीजन में वक्फे वक्फे से बर्फबारी। स्कर्दू और गोपस में पारा -9 तक गिर गया। कलाम -7, वगरोट और कलात में -6 रिकॉर्ड। आज बेशतर इलाकों में मौसम सर्द और खुश्क रहेगा। सर्दी ने गैस को भी जमा दिया। मुल्क में गैस का बहरान शिद्दत इख्तियार कर गया। पंजाब भर में CNG स्टेशन को सप्लाई बंद। खाद फैक्ट्रियों और आम सनतों के लिए भी गैस की लोड शेडिंग। कई इलाकों में घरों के चूल्हे भी नहीं जल रहे। कराची की घरेलू खवातीन सड़कों पर निकल आईं। बनू में बिजली की बदतरीन लोड शेडिंग। शहरियों का मीटर घूम गया। मोहम्मद खेल की क्वाम का पावर हाउस पर धावा। पथराव भी कर दिया। पुलिस की मुजाहिरीन को मुंतशिर करने के लिए शैलिंग। मुल्क का मुआशी हब गडानी मुकम्मल तौर पर तबाह। गडानी में समुद्री जहाज खरीदने का सिलसिला मुकम्मल तौर पर बंद। भारी टैक्सों के बायस नाकारा जहाजों की खरीदारी का सिलसिला रुक गया। 132 प्लांट बंद। लाखों मजदूर बेरोजगार हो गए। इमरान खान ने पूरी कोशिश की कि एहतसाब हो। उसको इस बात का भी दुख है और रहेगा कि नवाज शरीफ बाहर चले गए। अच्छी खबर आने वाली है आपको। शहबाज शरीफ, बलावल, भुट्टो, जरदारी अगर प्री बार्गेन नहीं करेंगे तो मरियम नवाज शरीफ की तरह वो भी सियासत से किक आउट हो जाएंगे। देखें, मेरी बात सुने, इस मुल्क के तमाम सियासतदान GHQ के गेट नंबर 4 की पैदावार हैं। वजीर रेलवे शेख रशीद ने मुखालिफिन पर तनकीदी ट्रेन चढ़ा दी। कहते हैं इमरान खान को नवाज शरीफ के बाहर जाने का अफसोस है और रहेगा। शहबाज शरीफ के हवाले से अच्छी खबर आएगी। बिलावल भुट्टो अपनी बार्गेन नहीं करेंगे तो मरियम नवाज की तरह सियासत से बाहर हो जाएंगे। तमाम सियासतदान GHQ के गेट नंबर 4 की पैदावार है। हमने तो अयूबी आमरियत का मुकाबला किया। हमने जिया की आमरियत का मुकाबला किया। हमने बलखोरा सर्टिफाइड गद्दार मुशर्रफ का आमरियत का मुकाबला किया। तुम तो कठपुतली हो, सिलेक्टेड हो। हमने वैसे ऐलान किया था कि 27 दिसंबर को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पिंडी में जलसा रखेगी। कठपुतली सिलेक्टेड डर गया और नया अब नोटिस भेजने शुरू होगी। बिलावल भुट्टो की परवेज मुशर्रफ और इमरान हुकूमत पर कड़ी तनकीद। बोले परवेज मुशर्रफ सर्टिफाइड गद्दार हैं। मुशर्रफ तकलीफ में है तो नैब से रद्दअमल तो आना था। कठपुतली हुक्मरान पिंडी आने के ऐलान से डर गए। ये समझते हैं हम डर जाएंगे, इनकी भूल है। साबिक वज़ीर-ए-आज़म का लंदन के बड़े अस्पतालों में इलाज जारी। बरतानवी डॉक्टर्स भी मियां नवाज शरीफ के मर्ज की तशखीस ना कर सके। साबिक वज़ीर-ए-आज़म के प्लेटलेट्स ताहाल मुस्तहकम नहीं हो सके। हुसैन नवाज कहते हैं नवाज शरीफ का इतवार को दांतों का टेस्ट और पीर को PET स्कैन होगा। मरियम नवाज का नाम ई सेल से नहीं निकालेंगे। हुकूमत डट गई। मरियम नवाज ने फिर अदालत का दरवाजा खटखटा दिया। लाहौर हाईकोर्ट में दरखास्त पर समाअत 23 दिसंबर को होगी। आई जस्टिस गुलजार अहमद डू सोलेमली स्वेयर दैट आई विल बेयर ट्रू फेथ एंड एलिजेंस टू पाकिस्तान दैट एज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान आई विल डिस्चार्ज माई ड्यूटीज एंड परफॉर्म माई फंक्शंस ऑनेस्टली टू द बेस्ट ऑफ माई एबिलिटी एंड फेथफुली इन अकॉर्डेंस विद द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान एंड द लॉ दैट आई विल अबाइड बाई द कोड ऑफ कंडक्ट इशूड बाई द सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल दैट आई विल प्रिजर्व प्रोटेक्ट एंड डिफेंड द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान। जस्टिस गुलजार अहमद 27वें चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बन गए।
صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی نے حلف لیا، وزیر اعظم، عسکری حکام اور کابینہ ارکان کی شرکت، چیف جسٹس فروری 2022 تک عہدے پر فائز رہیں گے۔ برطانی اخبار گارڈین کا سنسنی خیز انکشاف، اسرائیلی ٹیکنالوجی دو درجن سمیت پاکستانی حکام کا ڈیٹا لے اڑی۔ برطانوی اخبار کے مطابق پاکستان کا روایتی حریف بھارت اس چوری کے پیچھے ہو سکتا ہے، پاکستانی حکام کا ہیکنگ سے اظہار لاعلمی، واٹس ایپ سے رابطہ بھی کر لیا گیا۔ کی آواز پورے دیش میں گونج رہی ہے اتنے شہروں میں کہ ہمیں نہیں چاہیے یہ فالتو کا قانون۔ کالا قانون مودی سرکار کے گلے کی ہڈی بن گیا، بھارت میں صورتحال مزید خراب، شہر شہر ہنگامے پھوٹ پڑے، بھارتی پولیس جلاد بن گئی، پر امن احتجاج کرنے والوں پر گولیاں برسا دی، فائرنگ سے 20 مظاہرین ہلاک، 4000 سے زائد گرفتار۔ مقبوضہ کشمیر میں 39 روز بعد بھی حالات معمول پر نہ سکے، وادی میں شدید سردی کا 40 روزہ چلا کران کا بھی آغاز، چلا کران کے دوران وادی کا دنیا سے رابطہ منقطع ہو جاتا ہے، اس بار کشمیری گھروں میں کھانے پینے کی اشیاء جمع نہ کر سکے۔ اور کراچی میں فیشن شو، ماڈلز نے خوب جلوے بکھیرے، ماڈلز کی مختلف ڈیزائنرز کے تیار کردہ ملبوسات کے ساتھ ریمپ پر واک، چاروں صوبوں کے روایتی رقص بھی پیش کیے گئے۔ میدانی علاقوں میں دھند نے ہر شے دھندلا دی، پنجاب میں دھوئیں کے گہرے بادل چھا گئے، حد نگاہ چند میٹر رہ گئی، کئی مقامات پر موٹر وے بھی بند، ٹرینیں تاخیر کا شکار، پروازوں کا شیڈول متاثر، لاہور ایئرپورٹ پر ملکی اور غیر ملکی آنے جانے والی متعدد پروازیں متاثر۔ بالائی علاقوں میں سردی نے زندگی جما دی، گلگت بلتستان ریجن میں وقفے وقفے سے برف باری، سکردو اور گوپس میں پارا -9 تک گر گیا، کلاں -7، وگروٹ اور کلات میں -6 ریکارڈ، آج بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور خشک رہے گا۔ بنو میں بجلی کی بدترین لوڈ شیڈنگ، شہریوں کا میٹر گھوم گیا، محمد خیل کی اقوام کا پاور ہاؤس پر دھاوا، پتھراؤ بھی کر دیا، پولیس کی مظاہرین کو منتشر کرنے کے لیے شیلی۔ ملک کا معاشی ہب گڈانی مکمل طور پر تباہ، گڈانی میں سمندری جہاز خریدنے کا سلسلہ مکمل طور پر بند، بھاری ٹیکسوں کے باعث ناکارہ جہازوں کی خریداری کا سلسلہ رک گیا، 132 پلانٹ بند، لاکھوں مزدور بے روزگار ہو گئے۔ خان نے پوری کوشش کی کہ احتساب ہو، اس کو اس بات کا بھی دکھ ہے اور رہے گا کہ نواز شریف باہر چلے گئے، اچھی خبر آنے والی ہے آپ کو، شہباز شریف، بلاول بھٹو زرداری اگر پری بارگین نہیں کریں گے تو مریم نواز شریف کی طرح وہ بھی سیاست سے کک آؤٹ ہو جائیں گے۔ دیکھیں میری بات سنیں، اس ملک کے تمام سیاستدان جی ایچ کیو کے گیٹ نمبر 4 کی پیداوار ہیں۔ وزیر ریلوے شیخ رشید نے مخالفین پر تنقیدی ٹرین چڑھا دی، کہتے ہیں عمران خان کو نواز شریف کے باہر جانے کا افسوس ہے اور رہے گا، شہباز شریف کے حوالے سے اچھی خبر آئے گی، بلاول بھٹو پلی بارگین نہیں کریں گے تو مریم نواز کی طرح سیاست سے باہر ہو جائیں گے، تمام سیاستدان جی ایچ کیو کے گیٹ نمبر 4 کی پیداوار ہیں۔ ہم نے ضیا کی آمریت کا مقابلہ کیا، تم تو کٹ پٹلی ہو، سلیکٹڈ ہو، ہم نے ویسے اعلان کیا تھا کہ 27 دسمبر کو پاکستان پیپلز پارٹی پنڈی میں جلسہ رکھے گی، کٹ پٹلی سلیکٹڈ ڈر گیا اور نیب نوٹسز بھیجنے شروع ہو گئے۔ بلاول بھٹو کی پرویز مشرف اور عمران حکومت پر کڑی تنقید، بولے پرویز مشرف سرٹیفائڈ غدار ہیں، مشرف تکلیف میں ہے تو نیب سے رد عمل تو آنا تھا، کٹ پتلی حکمران پنڈی آنے کے اعلان سے ڈر گئے، یہ سمجھتے ہیں ہم ڈر جائیں گے، ان کی بھول ہے۔
साबिक वज़ीर-ए-आज़म का लंदन के बड़े अस्पतालों में इलाज जारी। बरतानवी डॉक्टर्स भी मियां नवाज शरीफ के मर्ज की तशखीस ना कर सके। साबिक वज़ीर-ए-आज़म के प्लेटलेट्स ताहाल मुस्तहकम नहीं हो सके। हुसैन नवाज कहते हैं नवाज शरीफ का इतवार को दांतों का टेस्ट और पीर को पीईटी स्कैन होगा।